एक एमपीए, एक एमएनए के लिए, जब वो आपके इलाका में जाते हैं, हाँ भाई मैं ये रास्ता बना दूंगा, गटर लाइन सीधा कर दूंगा, पानी की लाइन जारी कर दूंगा, भाई के पानी में कोई गंदगी नहीं आएगी, पाक साफ सुथरा सब पानी करूंगा, ये आपकी रास्ते वगैरह सब कुछ सही कर दूंगा। मेरे उसके बाद मुसलमानों को जो भी परेशानियां हैं भाई, रमजान और मुबारक की महीने आएंगे, हमने ऐसे ऐसे करना है, आपके लिए सब चीजें सस्ते कर रहे हैं भाई। ये सारे बुटारू मेरे दोस्तों बड़े बड़े वादा आपके दरवाजे में खड़े होकर, आपके इलाका में खड़े होकर, चौराहे के ऊपर खड़े होकर, बाजारों में खड़े होकर बड़े बड़े वादे करते हैं। ये वादा खिलाफी करते हैं, ये मुसलमान है। आ गई ये 3 मुसलमानों के अंदर एक जुल्म भी आया, तो तुम्हारे पास ओहदा है, अपने ओहदा की बलबूते में दोस्ती के ऊपर जुल्म करो। तुम्हारे अंदर शरारत भी है कि तुम शरारती भी करते हो, दोस्तों को तंग करो, दोस्तों को परेशान करो। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. वलहुम फिल आखिरत अज़ाबुन नार, और उनके लिए आखिरत में दोज़ख का अज़ाब। तो बहरहाल जिससे उन्हें दो-चार होना पड़ेगा। कबीला बनी नज़ीर की सिर्फ 2 आदमी ईमान लाने की वजह से जलावतनी से बच गया। सिर्फ 2 आदमी जिन लोगों ने ईमान लेकर आया, वो वहां मदीने से जलावतनी नहीं हुआ, उसको बाहर नहीं निकाले। मेरे दोस्तों, जब तो बाकी सारे जलावतनी हुए और उन्हें अपने गैर मुनकुला जायदादों से भी हाथ धोने पड़े, सब कुछ छोड़ के जाना पड़ा। फरमाया कि सजा इन लोगों की इसलिए मिली कि ज़ालिका बिअन्नहुम शाक़ुल्लाह व रसूलहु व मन युशाक़िल्लाह फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, का ये इसलिए मिली है कि उन्होंने अपने रसूल की मुखालिफत को शायर बनाया और अल्लाह ताला ने सख्त सजा देने वाला है। व मन युशाक़िल्लाह, अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। ऐसे लोग अल्लाह की गिरफ्त से बच नहीं सकता, वो दुनिया में भी जलील होती हैं और आखिरत की अजाब भी उस पर यकीनन लागू होती है। आखिरत में भी बच नहीं पाएंगे, दुनिया में भी बच नहीं पाएगा। तो वादा खिलाफी करना, कोई भी बंदा, देखिए इससे हमने क्या सीखा मेरे दोस्तों, बनी नज़ीर ने हाथ शिकनी की है, जिसकी वजह से इनके ऊपर तबाही और बर्बादी। वो शिरक मुशरिक भी थे, वो काफिर भी थे, बेईमान था वो ना, जुल्म और फिर शरारत। अब मुसलमान कुफर तो नहीं है, मेरे मुशरिक तो नहीं, मुसलमान मुशरिक नहीं है, काफिर भी नहीं है, मगर जुल्म शरारत तो करते हैं ना, आज शिकनी तो करते हैं, वादा खिलाफी करता है भाई। काफिर के अंदर 5 चीजें पाया गया। अब जो कलमा गो है उनके अंदर ये 3 चीजें तो लाजमन होती हैं। वो क्या है भाई? जुल्म है, किसी के ऊपर जुल्म करना, किसी का माल और दौलत नाहक खा लेना, चोरी करना, डाका डालना, ये सारे क्या भाई? गीबत करना, किसी को जबरदस्ती नाजायज मारना कूटना, ये सब क्या है भाई? ये जुल्म है। फिर शरारत करना, मेरे दोस्तों, किसी को खामखाई तंग करना, खामखाई किसी को तंग करना, ये अपनी जबान से, अपने हाथों से हो और किसी वजूहात की बिना पर हो ना, ये शरारत है। आज से करी वादा खिलाफी करना, भाई वादा की है, वादा खिलाफी करते हैं, ये मुसलमानों के अंदर पाए जाते हैं ज्यादातर। तो इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फली मिनन नार, जो मुनाफिक है इनकी ठिकाना जहन्नम की आखिरी तबका है। मुनाफिक की ठिकाना आखिरी तबका है। वादा करो तो वफा भी करो, वादा करके वादा खिलाफी मत करो। लोग भाई बड़े बड़े वादा कर लेते हैं, बड़े बड़े वादा कर ले, हाँ मैं ये कर दूंगा, ऐसे कर दूंगा, वैसे कर दूंगा। अभी इलेक्शन हुआ देखे हो ना भाई, अल्लाह अकबर, कैसे हम लोग को इतना परेशान। इत्तेफाकी हमें पिछले 8-10 साल से अल्लाह ने मुझे बचाया। पिछले साल अभी ये कल परसों मेरे ड्यूटी बढ़ गए, मैंने अपने बेटे को भी लगा दिया उसी ड्यूटी पर। भाई आपको 2-2 बजे तक 2 दिन लाइन लगा रहे हैं भाई, सब कुछ ये किसके लिए किया? एक एमपीए, एक एमएनए के लिए, जब वो आपके इलाका में जाते हैं, हाँ भाई मैं ये रास्ता बना दूंगा, गटर लाइन सीधा कर दूंगा, पानी की लाइन जारी कर दूंगा, भाई के पानी में कोई गंदगी नहीं आएगी, पाक साफ सुथरा सब पानी करूंगा, ये आपकी रास्ते वगैरह सब कुछ सही कर दूंगा। मेरे उसके बाद मुसलमानों को जो भी परेशानियां हैं भाई, रमजान और मुबारक की महीने आएंगे, हमने ऐसे ऐसे करना है, आपके लिए सब चीजें सस्ते कर रहे हैं। भाई ये सारे बुटारो
میرے دوستوں بڑے بڑے وعدہ آپ کی دروازے میں کھڑے ہو کر, آپ کی علاقہ میں کھڑے ہو کر, چوراہے کے اوپر کھڑے ہو کر, بازاروں میں کھڑے ہو کر بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں, یہ وعدہ خلافی کرتے ہیں, یہ مسلمان ہیں. آگے یہ 3 مسلمانوں کے اندر ایک ظلم بھی آیا کہ تمہارے پاس عہدہ ہے, اپنے عہدہ کی بلبوتے میں دوستی کے اوپر ظلم کرو. تمہارے اندر شرارت بھی ہے کہ تم شرارتی بھی کرتے ہو, دوستوں کو تنگ کرو, دوستوں کو پریشان کرو. یہ بھی آگے کیسی آج سے کری وعدہ خلافی, یہ اتنے بڑے بڑے کی لمبے وعدہ کی ہے. تمہارے وجہ سے لاکھوں لوگ میرے دوستوں اپنے جانوں کو ہاتھ پر لے کر ڈیوٹیاں دے رہے ہیں میرے دوستوں, پولیس بھی, رینجر بھی, فوج بھی. پھر اس کی بعد جو تمہیں ووٹ ملے تم جیت جاتے ہو, جیتنے کے بعد تم اس علاقہ میں کبھی جاگتے بھی نہیں دیکھتے ہو کہ پانی لوگ گٹر کی پانی پی رہے, یہ تمہارے چلنے کی راستہ ہے بھی یا نہیں. دیکھو نا ہمارے مسجد کی سامنے گندگی, یہ بھی مسلمان ہے, یہ بھی مسلمان ہے. کس کو کہا گے میرے دوستوں؟ ان کو چاہیے تھا کہ بھائی خود اپنے راستہ بنا لو, تو گٹر نہیں ڈال دو. آؤ جی بڑے امام صاحب یار دیکھ لو, کبھی تو بول دو یار, اپنے افسران کو بول دو یا ہمارے یہاں گندے نالا بہتے ہیں, نہ اسکولہ کھڑے کر سکتے ہیں, نہ بندہ پائدل آ سکتے ہیں, گٹر گندگی پانی ہے, چپلوں سے جوتوں سے جو ہے چھینٹیں پڑ جاتی ہیں, کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں. یہ کیسے نماز ادا کریں گے؟ کیسے مسلمان ہو بھائی؟ یہ شرارت نہیں اور کیا ہے, یہ ظلم نہیں اور کیا ہے. یہ سارے ظلموں سے بچنا ہے, یہ ساری شرارت سے بچنا ہے. بھائی اگر آپ کے پاس اختیار نہیں ہے, آپ کر نہیں سکتے, آپ درخواست دے دو, درخواست دے دو, اس کو گٹر میں ڈلوا دو. بھائی سب محلہ میں 2 4 5 6 افراد مل کر جو ہے نا, سارے چندے کر کے جو ہے نا لائن صحیح کروا لو, مسجد کے سامنے ہے. یہ آپ کے اندر خوف خدا ہونا چاہیے. آپ اللہ کو ڈرو, کل سے خدا آپ کے دل کے اندر نہیں ہوگی تو آپ کیسے مسلمان ہو؟ تو میرے دوستوں آگے یہ 3 باتیں یہ مسلمانوں میں زیادہ تر پائی جاتی ہیں, اور یہ کافروں کے اندر یہ کفریت, شرک, ظلم, شرارت, بدعہدی, یہ 5 پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں سزا دی. تو وہ لوگ اس سزا سے میرے دوستوں اللہ کی طرف سے ان کے اوپر سزا ہوا, تو اللہ کے رسول کی طرف سے ان کی اوپر اجازت ہوئی, اپنا گھر بار چھوڑ کر وہاں سے نکل گئے. اگر تم بھی ایسے ظلم اور پھر ایسے شرارت اور ایسے بدعہدی یعنی وعدہ خلافی کرو گے تو تمہیں بھی یہاں سے لوگ نکال دیں گے, مار پیٹ کے کٹ کر, اسمبلی میں بیٹھ بھی سکو گے, پھر تمہارے پیچھے لگ جائیں گے میرے دوستوں, کہ تم آگے آگے لمبے لمبے باتیں کرو, تمہارے پیچھے تمہارے عوام ہوں گے کہ مار اس کو پکڑ کر. یہی کریں گے نا بھائی ہر پبلک. تو میرے دوستوں میں قرآن کی بات کر رہا ہوں, اسی MPN کے خلاف بات نہیں کر رہا ہوں کہ بھائی مسلمانوں میں 2 چیز پائی جاتی ہے اور کافروں میں 2 چیز پائی جاتی ہے. وہ 5 چیزیں ہیں, کفر, شرک, ظلم, شرارت, بدعہدی. آج سے قریب مسلمانوں میں جو پائے جاتے ہیں خاص طور پر 3 چیزیں. یہ شرک بھی کر جاتے ہیں میرے دوستوں, شرک بھی کرتے ہیں کہ بھائی سب کچھ تم کرنے والے, ابھی تم کون کرنے والے, سب کچھ میں کرنے والا ہوں. یہ شرک پایا جاتا ہے, ابھی تم کون کرنے والے, اس کائنات کے اندر کسی سے کچھ نہیں ہوتا, سب کچھ رب سے ہونے کا یقین تمہارے دل کے اندر آنا چاہیے. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کے اندر کامیابی, غیر کی طریقے کے اندر ناکامی, اس بات کی یقین تمہارے دل کے اندر ہو جائے تو تم سچے مسلمان ہو. اگر تم اپنے آپ کو کہہ رہے ہو میں ایسے کر دوں گا, میں ویسے کر دوں گا, بچی کرنے والا کون ہے؟ تیرے پاس کیا پاور ہے, کیا طاقت ہے؟ کرنے والی ذات تو اللہ کی ذات ہے. یہ شرک بھی کر لیا, یہ 4تھا چیز بھی پائے گئے مسلمانوں میں. اپنے آپ کو سمجھنا کہ سب کچھ میں کر دوں گا. تم کیا کرو گے؟ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. ایک بندہ آ کر کہتے کہ میں وزیر اعظم بننے سے پہلے کہ مہنگائی ختم کر دو, آٹا کا کلو اتنا روپیہ کر دوں گا, تیل اتنا کر دیں گے اور پیٹرول اتنا کر دیں گے, لوگ خوشحال ہو جائیں گے. تم خوشحالی دینے والا کون ہے؟ خوشحالی دینے والے رب ہے, مصیبت دینے والے بھی رب ہے, راحت میں رکھنے والے رب ہے. میرے دوستو ہر قسم کی سکون, ہر قسم کی راحت کس کی ہاتھ میں ہے؟ اللہ کی ہاتھ میں ہے. اور عذاب دینے والے بھی وہی اللہ کی ذات ہے. تو مسلمانوں میں 4 چیزیں آ گئی. ایک شرک, اپنے آپ کو تکبری, بڑائی, غروریت, یہ شرک میں شامل ہے میرے دوستو. دوسرا ظلم, تیسرا شرارت, چوتھی بدعہدی, آپ سے کرنی وعدہ خلافی کرنا. تو اس سے بچنا چاہیے میرے دوستوں. یہ قرآن کی آیات ہے. اسی MP ہے, میں نے یہ اسی جو ہے نا قومی اسمبلی کی کسی ممبر کو میں نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ کی قرآن کی بات کو بتا رہا ہوں. یہ پائے جاتے ہیں. یہ تو اسمبلی کی ممبر ہے, ہمارے اندر بھی میرے دوستوں, ہم آپس میں محلہ میں جو ہمارے اپنے گھروں کو دیکھو,
हमारे अपने मोहल्ला को देखो, हमारे अपने रिश्तेदारों को देखो, अजीजो अकारब को देख लो कि भाई तुमने वादा की, किसी से पैसा ली और कोई वादा खिलाफी की कि मैं फला तारीख को दे दूंगा, उसके बाद तुम्हारे नाम और निशान भी नहीं, तुम गायब हो गई। इसी तरीके से आपने बहनों के ऊपर जुल्म करना, अपने भाई के ऊपर जुल्म करना, ये क्या है मेरे दोस्तों? ये भी तो मुसलमानी करते हैं, जायदाद में हिस्सा नहीं देना, ये जुल्म है ना भाई। अपने बहन भाइयों को, अपना अजीज अकारब को शरारत यानी सताना, ये सारी शरारत में शामिल है। तो जैसे ही कौमी असेंबली की मेंबर है, ऐसे ही अपने घर को देख लो, अपने घर को देख लो भाई। आप भी तो अपने घर के वजीर आजम हो ना भाई। जब अपने घर की वजीर आजम, अपने घर की सदर हो, तो आप अपने घर की सबसे पहले अपने घर से इंसाफ शुरू करो, उसके बाद जाके असेंबली में इंसाफ करना। अल्लाह हम सबको आज से कभी जुल्म और शरारत और शिरक से हिफाजत फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।